बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नवाब टुडे में खुश आमदीद और सुबह बखैर। मैं हूँ एहतशाम रहमान। सबसे पहले किताब हिदायत। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान रहम फरमाने वाला है। बस जब आप आए उनके पास हमारी निशानियाँ लेकर तो उस वक्त वो इनसे हंसने लगे और हम नहीं दिखाते थे उन्हें कोई निशानी मगर वो बड़ी होती है पहली से, और हमने मुब्तला कर दिया उन्हें अजाब में ताकि वो बाज आ जाएं। सूरह अल-ज़ुख़रफ़ की आयत नंबर 47 और 48 का तर्जुमा पेश किया गया। नाज़रीन, आज पीर 14 जमादुल अव्वल 1432 हिजरी 18 अप्रैल सन 2011 है। आज के मौजूद मेहमान का तारुफ करा देते हैं। सीनियर सहाफ़ी और मुमताज़ तजिया निगाह जनाब रिजवान रज़ी साहब स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाए। रिजवान साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आप? नवाज़िश आपकी। खैरियत से हैं। आपकी इजाज़त से पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। पहली खबर नाज़रीन, औलिया किराम के मज़ारात पर धमाकों, दहशत गर्दी, महंगाई के खिलाफ 14 अगस्त को कराची से इस्लामाबाद तक ट्रेन मार्च करेंगे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ेंगे। मज़ारात पर सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाई जाए। ड्रोन हमले चैलेंज हैं। दुनिया कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। कॉन्फ्रेंस की करारदादें। खुदकुश हमले हराम हैं। 1000 मुफ्तियों का फतवा। निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाफिज करके दम लेंगे। रास्ता रोका तो खूनी इनकलाब आएगा। मसला कश्मीर हल कराया जाएगा। दरूद वाले आ गए, बारूद वाले भाग जाएंगे। नए सूबों के हामी हैं फजल करीम। मीनार पाकिस्तान पर कॉन्फ्रेंस से खिताब। इस पर हम राय लेना चाहेंगे। सबसे पहले सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने जो ऐलान किया 14 अगस्त को कराची से इस्लामाबाद तक ट्रेन मार्च किया जाएगा, और कल का जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जलसा आम था, इस वाले से आप क्या कहें? देखिए, अगर आप थोड़ा सा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अंदर जाएं तो इसके अंदर सुन्नी तहरीक जो है वो हमें बहुत एक्टिव नज़र आती है। और उसके कादरी साहब जो हैं, ये जो हैं हमारे साहबजादा फजल करीम साहब, इनको तो बाद में राना सनाउल्लाह की दुश्मनी में याद आया था ना कि वो भी सुन्नी होते हैं, पहले तो वो भी MLN में पाए जाते थे। तो असल जो इसके पीछे कुव्वत नाफज़ा है जिसे कहना चाहिए, वो सुन्नी तहरीक है। सुन्नी तहरीक में कौन से लोग शामिल हैं? MKM दोनों के, मुजद्दा के भी और उसके भी, रांदा दरगाह जो लोग थे, ये जो ज़्यादा क्रिमिनल हो गए थे, जिनको ओन करना पार्टी के लिए मुश्किल हो गया था, उनको सुन्नी तहरीक के अंदर, आपको तो ज़्यादा पता है, पनाह मिली थी। और अब भी इनकी टॉप लीडर जो है वो आपस में राब्ते में रहती है, सुन्नी तहरीक की और MKM की। तो आलमोस्ट वो दुकान जो है, तो इसलिए मुमकिन नहीं है कि जहाँ पे एक दुकान खुले वहाँ पे दूसरी खुलने ना जाए। देखिए, अब इस गुफ्तगू को साइड पे रख दें। माजी में जो माफिया का वर्ड निकला था ना 80 से, वो ये होता था कि लोकल बंदे से आप जब मुकमुका कर लेते थे, लोकल बदमाश से, तो वो कहता था कि ठीक है जी, कोई आपको डाकू तंग नहीं करेगा, चोर तंग नहीं करेगा, पुलिस वाला नहीं आएगा, आप सुकून से बिजनेस करें, आपको सेरेनिटी है, पीस ऑफ माइंड है, ठीक है। अब कराची में तो माफिया के रूल्स भी वायलेट हो रहे हैं ना, कि जी मुझे आप इतने दे दें, ठीक है, मेरी तरफ से आपको सिक्योरिटी है। हाँ, मेरे साथ वाले सेक्टर के सेक्टर इंचार्ज को भी अगर आ गया आपके ऊपर को गुस्सा, तो मैं उसका जिम्मेदार नहीं हूँ। मतलब मेरी पार्टी के ही साथ वाले सेक्टर इंचार्ज को गुस्सा आ गया तो लीव असाइड अदर पार्टीज। तो अब कराची के अंदर जो बिजनेस कम्युनिटी है, ये जो बेचारे भत्ता देने वाले हैं, वो कहते हैं भी कोई स्टैंडर्ड होना चाहिए ना। अगर आप माफिया हैं तो माफिया के भी कोई रसूल होते हैं। वहां पे तो हर एक ने अपनी दुकान खोली हुई। तो वो जो दुकान खुली थी ना एक जी पिछले संडे को जी, तो उसके बाद ये फ्रेंचाइज उसका खुलना बहुत जरूरी था। मैं आपको यहाँ पे एक और बात बताता चलूं। आमर चीमा शहीद जो हैं, जो जर्मनी में शहीद किए गए थे, और उनकी जो जिस्म मुबारक यहाँ पे तशरीफ लाया या उसको लाया गया और उनको गुजरात के नज़दीक दफन किया गया, उनके मज़ार पे उनके वालिदैन नहीं जा सकते। कितने जुल्म की बात है। इसकी वजह क्या? इन्होंने कब्जा किया हुआ ना सुन्नी तहरीक वालों ने वहाँ पे बाय गन। जब ये कह रहे हैं औलिया किराम के मज़ारात पर धमाकों, दहशत गर्दी और महंगाई के खिलाफ करेंगे, फिर बड़ा मुतालबा ये भी था कि औलिया किराम के मज़ारात को जिस तरह से टारगेट किया गया, माजी में हमने देखा है, दाता दरबार को भी टारगेट, उनके मुजरिम जो हैं अभी तक गिरफ्तार नहीं किए जा सके। देखिए, जो ये वाला है, हमें आप एक बात नहीं नोट कर रहे? वो क्या? रेमंड डेविस की गिरफ्तारी और रिहाई के बाद मज़ारात पे धमाके कुछ खत्म नहीं हो गए। अल्लाह का शुक्र है कि हम तो ये दुआ करते हैं कि पूरे पाकिस्तान में ये खत्म हो जाए। इसलिए समझ जाना चाहिए ना कि इसको कौन मास्टरमाइंड कर रहा था। इसलिए हमें भी समझना चाहिए। और कभी भी ये जो इस बुनियाद के ऊपर अपील नहीं रही इस तहरीक के अंदर
اگر ہوتی تو طاہر القادری صاحب بہت بڑے لیڈر ہوتے ہیں اس ملک کے. اچھا، آپ نے سنی تحریک کا ذکر کیا اور کراچی کے حالات کی بات کی، تو کراچی کے حوالے سے خبر جو ہے وہ پہلے شامل کر لیتے ہیں کہ کراچی پولیس انسپیکٹر سنی تحریک کے کارکن 3 خواتین سمیت مزید 7 قتل، 1 ٹارگٹ کلر گرفتار. سب انسپیکٹر ذوالفقار کو گھر میں گولیاں ماری گئیں. بلدیہ ٹاؤن میں فرحان قادری اور اہلیہ یاسمین کے تشدد زدہ گلے کٹی نعشیں برآمد. گلستان جوہر میں نالے سے ماں بیٹی کی نعشیں ملی. حیدرآباد میں 2 خواجہ سراؤں سمیت 6 افراد قتل کر دیے گئے. سنی تحریک کے 3 کارکن قتل کر دیے گئے اور ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ رکنے کا نام نہیں لے رہا. دوسری جانب اگر ہم ذکر کریں محترم رحمان ملک صاحب کا، تو وہ کہتے ہیں کہ کوئی سیاسی جماعت اس میں ملوث نہیں ہے. اور پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر 25 مرڈر، یہ جب تک یہ خبر فائل ہوئی ہے اس سے اگر آپ 24 گھنٹے پیچھے چلے جائیں تو 25 مرڈر. میرا خیال ہے کہ اس سب کا خون جو ہے اس مفاہمت کے سر جاتا ہے جس کی وفاقی حکومت جو ہے وہ دعوے دار ہے اور جس کی اس کو ضرورت ہے. اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کہا جا سکتا. وہاں پہ لا انفورسنگ ایجنسیز کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں وہ ان کو. اور آپ دیکھیے یہ جو انسپیکٹر ہے، آپ کو یہ بھی یاد ہے، اگر نہیں تو میں کرا دیتا ہوں، کہ وہ 32 انسپیکٹر جنہوں نے جنرل نصیر اللہ بابر کے تحت کراچی آپریشن کیا تھا، ان میں سے کوئی بھی زندہ نہیں ہے، ٹارگٹ کر کے مارا گیا. ٹھیک ہے، تو جب اتنا مورال ڈاؤن کر دیں گے آپ فورس کا، تو فورس وہاں پہ مٹی اور کھے کرے گی. لا انفورسنگ عوامی نیشنل پارٹی کا مطالبہ سامنے آیا کہ کراچی میں بھی سوات طرز کا آپریشن کیا جائے فوج کی نگرانی میں. آپ اس مطالبے پر کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، وہ اتحادی ہیں ان کے جن کے خلاف وہ اتحادی ہونے کے باوجود وہ اس طرح سے مطالبہ کر رہے ہیں. ہاں، مطلب کہ وفاق میں بھی اتحادی ہیں اور سندھ میں بھی اتحادی ہیں. اور اگر گھر کا بھیدی لنکا ڈائے اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہی کہہ رہے ہوں گے. اچھا، لوگ آج نصیر اللہ بابر صاحب کو بہت یاد کرتے ہیں. ہاں جی، وہ مرحوم کی روح کو اللہ تعالیٰ جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کراچی میں امن قائم کر دیا تھا. خود پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. کیا اسی طرز کا آپریشن آپ سمجھتے ہیں کہ ممکن ہے موجودہ حالات میں؟ دیکھیے، میرا خیال ہے کہ مشرف صاحب نے جو اس صوبائیت اور لسانیت کو کہ سانپ کو پلا کے دودھ پلا کے بڑھایا ہے. مشرف صاحب کے دور کے اندر کہتے ہیں جی بڑا امن تھا جی کراچی کے اندر. امن کیوں تھا؟ کہ متحدہ کو بلینک چٹ ملی ہوئی تھی، وہ اپنے اتحادیوں کو چن چن کے قتل کرے، پولیس کے ذریعے پولیس مقابلہ میں مروائے. 32 جو انسپیکٹر میں نے کہا مارے گئے، وہ اسی دور میں مارے گئے نا. صحیح. اب جو ہے وہ مقابلے میں بھی دکانیں کھل گئی ہیں، کمپٹیشن بڑھ گیا. ٹھیک ہے، اب گولی ایک طرف سے نہیں جاتی، اگر 10 ادھر سے جاتی ہیں تو 2 ادھر سے بھی آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، تو اصل مسئلہ اس وقت یہ ہے. اور وہ آپریشن تو کوئی چیز ہی نہیں تھا. دیکھیں، ایک آپریشن کریں گے آپ ساؤتھ افریقہ بھاگ جائیں گے کچھ لوگ کشتیوں پہ بیٹھ کے. ٹھیک ہے نا جی، کراچی سے آپ کو بھی پتہ ہے. اور کچھ لوگ جو ہے وہ پنجاب بھاگ آئیں گے، پھر پنجاب سے ہمیں گرفتار کر کے دینے پڑیں گے. ٹھیک ہے، ویسے آپس کی بات ہے، وہ ولی خان بابر کے قاتل پکڑے گئے یار. جی ہاں، بالکل. تو وہ جو اس وقت سب سے زیادہ شور مچا رہے ہیں وفاقی حکومت کے خلاف، اور سب سے زیادہ وہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے، ہمارا چینل بند کر دیا گیا، وہ یہ بھی تو بتائیں نا ان قاتلوں کا کس سے تعلق ہے. وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں چاہیے کہ قاتل کون ہے، ہمیں صرف انصاف چاہیے. اب یہ بھی تو بتائیں نا قاتلوں کا کس سے تعلق ہے یار. غلامی، ذہنی غلامی، جسمانی غلامی کی کوئی انتہا ہوتی ہے یار. خبر تو رپورٹ کرو نا، پروفیشنل تو بنو نا. چھوڑ دو کہ وہ تمہارا امپلائی تھا، پروفیشنل تو بنو نا. خبر تو رپورٹ کرو نا، کوئی سنگل کالم ہی صحیح کہ وہ جناب فلانی بطاخور گروپ سے یا فلانی پارٹی سے یا فلانے سے تعلق رکھتے ہیں. بتاؤ تو صحیح نا قوم کو کیا خوف ہے. انہوں نے 6 ماہ جب سے وہ ماشاءاللہ ہمارا کولیگ جو تھا وہ شہید ہوا ہے، تب سے انہوں نے کان کھا لیے تھے. جب وہ گرفتار ہوئے ہیں، عدالت میں اعتراف جرم ہوئے ہیں اور ان کی ہوئی ہے، وہ بتا ہی نہیں رہے ہمیں. جو سب سے بڑے آزادی صحافت کے چیمپئن ہمیں نہیں بتا رہے کہ ان کا کس پارٹی سے تعلق ہے. بتائیں نا. بالکل صحیح ہے جی، بالکل قوم کا مطالبہ ہے کہ بتانا چاہیے انہیں. اب بات کر لیتے ہیں جی F-16. کہہ رہے ہیں رحمان ملک صاحب کا کہ F-16 24 گھنٹے بھی اڑیں تو ڈرون نہیں گرا سکتے. رحمان ملک گرانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. ایئر چیف راؤ قمر کا 2009 میں بیان. آگے ہے کہ ڈرون کا معاملہ سفارتکاری سے حل کر لیں گے. خواتین کو ہراساں کرنے پر 3 سال قید ہونی چاہیے. 1 لاکھ موبائل سمیں ٹریس نہیں ہو سکی. وزیر داخلہ